तारीफ उतार करके अपने बाल पकड़ करके फरमाया, वल्लाह हमारे सरों में जो बाल है, यानी जो इज्जतें मिली है, वो भी तुम अहले बैत के सदके में मिली। अल्लाह अकबर। आप उठा करके देखें, अहले बैत, अहले बैत, अहले बैत, हत्ता के ये आयत मुबारका जब नाजिल हुई, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है, वक़िफूहुम इन्नहुम मसऊलून, कि उनको रोका जाएगा, सवाल किया जाएगा। तो इब्ने हजर अस्कलानी इब्ने हजर मक्की अपनी किताब में लिखते हैं, वक़िफूहुम इन्नहुम मसऊलून, उनको रोक करके पूछा जाएगा। तो क्या पूछा जाएगा? इब्ने हजर उसकी तफसीर करते हुए बयान करते हैं, अल्लाह अकबर, कि जब नमाज, रोजे, हज, ज़कात के सारे हिसाब हो जाएंगे तो फिर रोका जाएगा जन्नत में जाने से पहले कि तुमने रसूलुल्लाह की अहले बैत से मोहब्बत की थी, उनका हक अदा किया था या नहीं किया था। ये सवाल आखिरी में तुम सबसे किया जाएगा। आखिर मोहब्बत अहले बैत इतना अहम क्यों? तो मुझे जो बात समझ में आई वो ये, अपने बुजुर्गों के अक़वाल से, उनकी तालीमात से, कि जो जिससे मोहब्बत करता है वो उसी के नक्शे कदम पे चलता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अहले बैत को हर जगह जो रखा, सिर्फ औलाद होने की वजह से नहीं रखा, क्योंकि रसूलुल्लाह के इल्म में ये बात है, हुजूर ये जानते हैं कि कोई कितना भी बिगड़ेगा लेकिन मेरी अहले बैत सिरात मुस्तकीम पर कायम रहेगी। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की निगाहें देख रही थी, सन 60 हिजरी का तूफान आएगा और 60 हिजरी के तूफान में दीन बदला जाएगा, सुन्नते रसूल बदली जाएगी, अदल इंसाफ का कानून बदला जाएगा, महरमात के साथ निकाह की तरकीबें बनेगी, सूद आम होगा, शराब एलानिया पी जाएगी। उस वक्त कुछ लोग मसलहत के तहत रुखसत पर अमल करते हुए घरों में बैठे होंगे। हालांकि उनका घरों में बैठना कोई जुर्म नहीं होगा, क्योंकि शरीयत इसकी इजाजत रुखसत की देती है। लेकिन जब सब बैठेंगे उस वक्त मेरे दीन के लिए जो उठेगा वो कोई और नहीं होगा, वो मेरे ही खानदान से, मेरी अहले बैत से होगा। उसके बाद आप देखें, जब हिंदुस्तान कुफ्रिस्तान बना होगा, उस वक्त 90 लाख को कलमा पढ़ाने वाला किसी और खानदान से नहीं होगा, वो खानदान अहले बैत से होगा। जब दीन मुर्दा हो रहा होगा तो दीन को जिंदा करने वाला बगदाद में जो उठ के खड़ा होगा वो किसी और के खानदान का नहीं होगा, वो भी अहले बैत के खानदान का, जिसे दुनिया अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म के नाम से याद करेगी। इसी तरीके से अल्लाह अकबर, 14 साल की उम्र में अल्लाह के दीन के लिए शहीद होने वाला किसी और के खानदान का नहीं, मसूद सालार गाजी अहले बैत के खानदान का होगा। इसी तरीके से कुफ्रिस्तान के अंदर साबिर कलियत की शक्ल में दीन का परचम लहराने वाला अहले बैत के खानदान से होगा। दिल्ली में इनकलाब पैदा करने वाला महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया खानदान अहले बैत से होगा। अल्लाहु अकबर, लाहौर की सरजमीन पर खुदा के दीन का मुहाफिज बन के खड़ा होने वाला दादा अली हुजवेरी अहले बैत के खानदान से होगा। इसी तरह क़यामत के करीब कोई खानदान दीन के लिए उठे ना उठे, आखिरी में जो मोहम्मद महदी की शक्ल में अल्लाहु अकबर दीन का हिमायती बन करके उठेगा, अकेला तने तन्हा, वो भी खानदान नबूवत का चश्म चराग खानदान अहले बैत से होगा। तो अहले बैत, अहले बैत, अहले बैत की तालीम इसलिए दी गई कि जो जिससे मोहब्बत करता है उसी के तरीके पर, उसी के नक्शे कदम पर चलता है। अब मुसलमानों, हमसे कहा गया मेरी अहले बैत से मोहब्बत करो। अब जब दिल में मोहब्बत किसी की भी पैदा हो, किसी की भी मोहब्बत किसी की भी पैदा होती है तो आदमी बोलने में उसकी नकल करता है, चलने में उसकी नकल करता है, किरदार में उसकी नकल करता है, खाने पीने में उसकी नकल करता है, गुफ्तार में उसकी नकल करता है। ये सब कुछ चीजें होती है। रसूलुल्लाह मोहब्बत अहले बैत इसलिए हमारे दिलों के अंदर पैदा करना चाहते हैं कि लोगों, तुम्हें पता होना चाहिए कि पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक हर दिन मेरी अहले बैत तुम्हारे दीन की हिफाजत करती नजर आ रही है। जब तुम उनसे मोहब्बत करोगे तो तुम दीन के मुखालिफ नहीं जाओगे, बल्कि तुम भी दीन के हिमायती बनोगे।
تم بھی دین کے حامی بنو گے، لیکن شومی قسمت کہ آج اہل بیت کی محبت یا رسول اللہ کی محبت یا اولیاء کی محبت، اس کا مفہوم ہی لوگوں نے بدل دیا۔ محبت اہل بیت کا مطلب کیا؟ شربت، کھچڑا، نیاز، گرما گرم رافضیوں کی نقل والا، رسومات والا محرم۔ اب تو سنیوں والا محرم بہت سارے علاقوں میں دیکھنے کے لیے آنکھیں ترس رہی ہیں، اور ظلم اور دہشت گردی کا ماحول لوگوں کا یہ ہے کہ علماء کو بولنے کی بھی اجازت نہیں، علماء کو بولنے کی بھی اجازت نہیں۔ جو علماء بولے، جو علماء گفتگو کریں، چھوڑ دو ضرورت نہیں، چھوڑ دو۔ اب کوئی بات نہیں، اب میں تو بات سمیٹ رہا ہوں، اب بہت بات تو اختتام کی طرف جاری، اب تھوڑی دیر سن لے، بس کوئی لمبی نہیں کرنی۔ آپ توجہ فرمائیں، ایک بار درود شریف پڑھنے آپ۔ اللہ درود پڑھنے کو کہتا ہوں تو درود شریف کی آواز بھی نہیں آتی، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے۔ ارے میرے بھائیو، ایک مرتبہ درود پڑھنا یہ جہاد اور حج میں شرکت کرنے سے افضل ہے۔ بے شک ایک بار درود پڑھنا حج سے زیادہ ثواب، جہاد میں شرکت کرنے سے زیادہ ثواب ہے۔ پھر آپ سے کہا جاتا ہے درود شریف پڑھو، آپ چپ رہتے ہیں، بھئی درود شریف تو پڑھ لو اللہ کے بندو۔ صلی اللہ علیہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد المعدن الجود والکرم و آلہ و صحبہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ علماء کہتے ہیں، علماء پر ایسا روب، مقرروں پر ایسا روب، کوئی نہیں بول سکتا غلط رسموں کے خلاف، اور جو بولے گا اس پر آستینیں چڑھے گی، اس کو ماں بہن کی گالیاں دی جائے گی، اس کو خارجی ناسبی کہا جائے گا۔ میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، کڑوں کو اہل بیت کی محبت کا نام دینے والوں، ناڑوں کو اہل بیت کی محبت کا نام دینے والوں، کالے پیرے کپڑوں کو اہل بیت کی محبت کا نام دینے والوں، کلر سے محبت کا کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ کردار سے محبت کا تعلق ہے، دلوں سے محبت کا تعلق ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اہل بیت کی محبت کی دعوت دے رہے تھے، اس لیے دے رہے تھے تاکہ اے لوگوں، جس وقت لوگ گمراہی کے دلدل میں پھنسے، اس وقت تمہیں امام حسین کا کردار یاد ہونا چاہیے کہ حسین نے کس طرح کردار سے زندگی گزاری، امام علی مقام کی زندگی کیا تھی، امام حسن پاک کی زندگی کیا تھی، ان کی زندگیاں ہم بھول گئے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ مجھے بتائیں کہ کربلا کے 3 دن صرف ہم امام علی مقام کو دیکھ لیں اور پھر اپنے آپ کو دیکھیں، بہت توجہ کے ساتھ آپ سننا، امام علی مقام کو دیکھیں اور اپنے آپ کو ہم دیکھیں تو آپ کو یہ بات معلوم کرنی پڑے گی کہ ہم حسینی کردار پر ہیں یا یزیدی کردار پر ہیں۔ بڑی معذرت کے ساتھ حسینی کہلا کر یزید کا کردار زندہ کرنے والی قوم اگر زمین کی پشت نے دیکھا ہوگا تو وہ 14ویں صدی نے دیکھا، 14ویں صدی کے اندر دیکھا۔ اللہ اکبر، جتنے پاپ، جتنے جرائم یزید کر رہا ہے، وہ سارے جرائم اس قوم کے اندر موجود ہے جو اپنے آپ کو حسینی کہہ رہی ہے۔ امام حسین کا کوئی کردار اس قوم کے اندر موجود نہیں۔ وجہ اس لیے کہ امام علی مقام کی زندگی پڑھی نہیں، امام علی مقام کی زندگی سنی نہیں، صرف بس جذباتی نعرے، ہر جگہ جذباتی نعرے، ہر جگہ جذباتی